जो महज चंद टकों की खातिर उसके दस्ते बाजू बने हुए थे, कहाँ खो गए? उटीले नजर आने लगे हैं। वीरा ने मेरे बाजू पर हाथ मारते हुए सामने इशारा किया और मैं अपने ख्यालात के गर्दाब से बाहर आ गया। बाएं तरफ का रास्ता निस्बतन बेहतर था। मैंने जीप उसी तरफ मोड़ ली। दूर तक पड़ती हुई हेडलैम्प्स की तेज रोशनी में अचानक मुझे ख्याल आया कि हमारी वो एहतियात कुछ ज्यादा मुअस्सर नहीं थी। इन टीलों पर अगर कोई भी मौजूद था तो उसने रोशनी की वजह से हमें देख लिया होगा। हमारे रास्ता बदलने की वजह से उसे यकीन हो गया होगा कि हम उसके दोस्तों में से नहीं थे। अगर हम पूरी रफ्तार से सीधे ही चलते रहते तो उसे हमारे बारे में सोचने और फैसला करने के लिए ज्यादा वक्त नहीं मिल सकता था। 1-1.5 किलोमीटर दूर निकल आने के बाद मैंने जीप को दाहिनी तरफ घुमा लिया, क्योंकि इतने फासले पर हम राइफल की रेंज से बाहर थे। इंजन से चारों पहियों के मुंसलिक होने की वजह से जीप की रफ्तार कम थी। थोड़ी ही देर बाद एक हैरतनाक मंजर हमारे सामने था। जीप के रास्ते में वही कदावर बंदर हायल था जिसे हम आते हुए देख चुके थे। उसके दाहिने हाथ में पिस्तौल से लंबी नाल वाला एक अजीब सा हथियार मौजूद था। वो पिस्तौल लहराकर हमें रुकने का इशारा कर रहा था। मैंने हेडलैम्प्स की बीम पूरी तरह रोशन कर दी। मेरा अंदाजा था कि आंखें चुंधियाने की वजह से बंदर हमारा रास्ता छोड़ देगा, लेकिन वो चंद कदम सरकने के बावजूद मैदान में डटा रहा। जीप की रफ्तार में कोई कमी न होते देखकर बंदर ने अपने हथियार से फायर कर दिया और गोली जीप से खासे फासले से गुजर गई। इस वक्त वही एक बंदर हमारा हरीफ था, इसलिए मेरी निगाहें उसकी हर हरकत का बगौर जायजा ले रही थी। उसके पहले फायर से ही यह जाहिर हो गया था कि उसे गोली चलाने की तरबियत जरूर दी गई थी, लेकिन अपनी जबिल्लत की बेचैनी की वजह से वो दुरुस्त निशाना नहीं ले सका था। ये काम ही उसके बस से बाहर था। वैसे भी उस बंदर की वजह ऐसी खौफ आवर थी कि उसे हथियार बदस्त देकर हर माकूल आदमी सर पर पैर रखकर भाग खड़ा होता, और शायद उस बंदर के तायुन का मकसद भी इधर भटक आने वाले लोगों को खौफजदा करके भगाना ही था। मैंने जीप का रुख बराह रास्त बंदर की तरफ मोड़ दिया। उस बेजुबान लेकिन खतरनाक हैवान को पहली बार हमारे सफाकाने अज़ाइम का एहसास हुआ और उसे पै दर पै 2 गोलियां चला दी। उनमें से पहली बहुत दूर से गुजरी और दूसरी आसमान की तरफ तैरती चली गई। बंदर ने पलट कर अचानक ही अपने मस्कन की तरफ दौड़ लगा दी। बंदर की बदकिस्मती थी कि वो इलाका कदरे हमवार था। वहां कोई भी ऐसा गड़ा या कटाव मौजूद नहीं था जो जीप की रफ्तार पर असरअंदाज होता। बंदर ने इधर उधर भागकर जान बचाने की सरतोड़ कोशिश की, लेकिन मैंने नहायत बेरहमी के साथ उसे आहनी बम्पर की शदीद ज़रब से दूर उछाल दिया। बंदर बुरी तरह बिलबिलाता हुआ जमीन पर गिरा तो उसके दोबारा संभलने से पहले ही मैंने उसे जीप के नीचे रोंद डाला। बंदर की आखिरी चीखें बड़ी लर्जाखेज थी, जिन्हें जीप के घुराते हुए इंजन का शोर भी नहीं दबा सका था। यह आज का सबसे अफसोसनाक हादसा था। वीरा मगमूम लहजम बोली। हादसा इत्तफाकन होता ये सोचा समझा वाक़या था। इसका खून अल्बर्टो के सर पर होगा। वो अपने भयानक अज़ाइम की तकमील के लिए इन बेजुबानों को भी बेरहमी के साथ रगेद रहा है। मेरे पास इस बंदर को जिंदा छोड़ने का कोई जवाब नहीं था। वो अचानक ही हंस पड़ी। इसकी मौत से दूसरे बंदरों को इबरत हासिल होगी और वो अल्बर्टो का साथ देने से साफ इनकार कर देंगे। इसे जिंदा छोड़ने से दूसरे बदमाश बंदरों की गैर जरूरी हौसला अफजाई हो सकती। मैं जीप के कैबिन में फैले हुए अंधेरे में उसे फाड़ खाने वाली नजरों से घूर कर रह गया। हम लोग इस्लामाबाद की हदूद में दाखिल हुए तो हमारे हक्म में सुबह का उजाला फैल चला था और सड़कों पर दूध और अखबार वालों की गाड़ियां वगैरह की आमदोरफ्त शुरू हो चुकी थी। होटल में हमारे 1-2 जोड़ों या बाकी मांदा अस्काज के अलावा ऐसी कोई चीज नहीं थी जिसके लिए हम तवील सफर तय करके पिंडी जाते। इसी होटल में मुकीम रहने की सूरत में अल्बर्टो की तरफ से किसी खतरनाक इंतकामी कार्रवाई का खतरा था, इसलिए मैंने ठिकाना बदलने का फैसला कर लिया। आपारा के इलाके में एक होटल के साइन बोर्ड पर नजर पड़ने के बाद मैंने जीप एक दूर उफ्तादा और वेरान पार्क के किनारे खड़ी की और हम दोनों पार्क में से टहलते हुए होटल की तरफ आके, जहां नहायत आसानी के साथ अलग अलग बिस्तरों वाला डबल बेडरूम मिल गया। इस वक्त मुझे बहुत शिद्दत के साथ अव्वल खान की कमी महसूस हो रही थी। वो मौजूद होता तो उसकी नफरी के साथ हम दोबारा अल्बर्टो के ठिकाने पर यलगार करके खासी कामयाबी हासिल कर सकते थे। वीरा कमरे में पहुंचते गुसल खाने में जा घुसी और न सिगरेट सुलगाकर फोन पर स्टेशन 4 का नंबर मिलाने में मसरूफ हो गया। सिलसिला मिलने पर मालूम हुआ कि अव्वल खान दफ्तर नहीं पहुंचा था। मुझे अव्वल खान के घर का नंबर जुबानी चाहता, वहां पहली कोशिश में अव्वल खान से बात होगी। खैर खैरियत के रस्मी तबादले के बाद अव्वल खान ने अपनी कथा शुरू कर दी। ट्रेड लाइन वाले वाक़े ने उसकी पुलिस को हिला कर रख दिया था। हबीब जवानी के कमरे में मौजूद एक तिजोरी से कई अहम और मोतबर सरकारी एहलकारों के पसीना पसीना कर देने वाले शर्मनाक वीडियो केस्ट दस्तयाब हुए थे, जो शायद की क्लब के दिनों में मखसूस मकासद के लिए तैयार किए गए थे। उनकी वजह से सरकारी हलकों में खलबली मची हुई थी। फाइलों की हद तक मामलात काबू में थे, लेकिन वीडियो फिल्में बरामद होने के बाद फौजी हुकाम इन बदकिरदार एहलकारों की फौरी गिरफ्तारी पर तुले हुए थे, जबकि हुकूमत की सियासी मसलतें उन कार्रवाइयों में रुकावट बन रही थी। इन मामलात पर फैसला हो जाने तक तमाम मुल्ज़िमों की निगरानी का काम STF को सौंप दिया गया था, ताकि उनमें से कोई भी अपने हमदर्दों और खैर ख्वाहों की मदद से मुल्क से बाहर फरार होने में कामयाब न हो सके। अपने दिल की भड़ास निकालने के बाद उसे याद आया कि मैं भी किसी अहम मसले में उलझा हुआ था। बात बिगड़ चुकी है।
मैंने उसे आगाह किया, अल्बर्टो ने पिछली रात हमें अपने खुफिया कैंप में घेरने की कोशिश की थी। हम बहुत मुश्किल से अपनी जानें बचाकर अभी अभी वापस लौटे और एक नए होटल में मुकीम है, लेकिन हालात इतनी तेजी के साथ काबू से बाहर क्यों हो गए? उस इंकशाफ पर वो हैरान था। मैंने इख्तिसार के साथ उसे तमाम हालात से आगाह करते हुए कहा। सर्द जंग ने उसके आसाब को बखेर कर रख दिया था और वो हर कीमत पर कुछ कर गुजरने पर तुल गया था। मैं फौरी तौर पर कुछ नफरी साथ लेकर उसके खुफिया कैंप पर जवाबी कार्रवाई करना चाहता हूँ। तुम इस सिलसिले में क्या कर सकते हो? शायद कुछ भी नहीं। उसका जवाब मायूसाना था। जफर का नाम आते ही रुकावट पैदा हो जाएगी। जफर का नाम ही ना लो। कुछ मुल्क दुश्मन नासिर की सरगर्मियों के हवाले से तुम बात कर सकते हो। बाद में जफर का नाम सामने आएगा तो सारा भरम जाता रहेगा। उसके फिंगरप्रिंट्स के मामले में मैं पहले ही अपने कमांडर से मरासिम में सर्द मैरी महसूस कर रहा हूँ, लेकिन तुमने ये नहीं बताया कि वो खुद को अल्बर्टो तस्लीम करता है या अब भी जफर होने के दावे पर अड़ा हुआ है। मैंने उसे हिला कर रख दिया है। मैंने उसे बताया कि सारी कहानी तुम्हारे इल्म में भी है। वो अब STF के दफातर का रुख करने की हिम्मत नहीं कर सकेगा। उसकी असलियत साबित करने के लिए उसकी गैर हाजिरी बल्कि फरार ही सबसे बड़ा सबूत साबित होगा। वो हमारे सामने अपनी असलियत का एतराफ़ कर चुका है। उसकी रुपोशी खतरनाक साबित होगी। उसे जिंदा हाथ आना चाहिए ताकि उसके हाथों की जिल्द के तिब्बी मुआयने के बाद उसकी दोहरी शख्सियत का पर्दा चाक किया जा सके। अपनी बात साबित करने के लिए हमारे पास अब बहुत कुछ मवाद मौजूद है। मैंने उसे याद दिलाया उसके खुफिया कैंप पर छापा मारकर बहुत कुछ हासिल होगा। सबसे बड़ा सबूत काहोटा की वादी से मिलेगा, जहां ही साज तरीन इंफ्रारेड कैमरों से लैस 3 बंदर दंदनाते फिर रहे हैं। उसने खुद ही शेखी में आकर हमें उन बंदरों के सनसनीखेज वजूद से आगाह किया था। हो सकता है कि उन कैमरों का लासिल्की राब्ता अल्बर्टो के कैंप में नस्ब किसी रेडियो फोटो रिसीवर से हो। मेरा ख्याल है कि तुम फिलहाल सब्र और इंतजार करो। चंद सानियों के सुकूत के बाद अव्वल खान की तफक्कुरों में आवाज उभरी। मैं आज शाम की परवाज से इस्लामाबाद पहुंचने की कोशिश करता हूँ। तुम्हारा क़याम कहाँ होगा और तुमसे राब्ते की क्या जरूरत होगी? मैं फोर्स के रेस्ट हाउस में ठहरूंगा। तुम अपना नंबर मुझे नोट करवा दो। उसने अपनी दनिस्त में तुम्हें मौत के दहाने पर पहुंचा दिया था, इसलिए उसने तुम्हें बहुत सी अहम बातें बता डाली हैं। उन नंबरों के तबादले के बाद अव्वल खान ने कहा, पाकिस्तान के खिलाफ डेविड स्टार्क के अज़ाइम और इसराइल की जानिब से हेरोइन की सरकारी सतह पर पैदावार और बरामद के मामलात बहुत अहम हैं। इनके बारे में हमें तफसीली बातचीत करनी होगी ताकि मुतल्लिका हुकाम को बाखबर किया जा सके। ये काम मेरी आमद के बाद ही हो सकेगा। इस दौरान मैं कोशिश करता हूँ कि काहोटा में पाए जाने वाले 3 बंदरों का सुराग लगाकर उन्हें पकड़ लिया जाए ताकि अल्बर्टो के खिलाफ जल्द अज जल्द ठोस चाहते सामने आ सके। हो सके तो ब्लू क्रॉस स्टील वाले ट्रेलरों की नकलो हरकत से नकली जफर को लाताल्लुक कराने का बंदोबस्त भी कर डालो। इस बारे में उसके अज़ाइम बहुत भयानक है। हो सकता है कि आज की चोट खाने के बाद वो आखिरी ट्रेलर की आमद का इंतजार किए बगैर कोई कार्रवाई कर गुजरे। जैसा पहलू मेरी निगाहों में आ गए हैं, लेकिन मैं तुमसे बेबुनियाद बातें नहीं कर सकता। मुल्की मफादात मुझे भी इतने ही अजीज हैं जितने तुमको हो सकते हैं। मुझसे जो कुछ बन पड़ा मैं कर गुजरूंगा। जफर के मामले में अब धुंध साफ हो चुकी है और मैं तुमसे पूरी तरह मुत्तफिक हूँ। उसके बाद अव्वल खान से मजीद बहस की गुंजाइश नहीं थी, क्योंकि मुझे उसकी फर्शनासी में जरा भी शुबा नहीं हुआ था। चंद सेकंड के बाद मैंने फोन का सिलसिला मुनक़ता कर दिया। वीरा को बाथरूम में गए काफी देर हो चुकी थी। अंदर से शावर से पानी गिरने की आवाजें आ रही थी। मेरे दिल में भी बेख्तियार गुसल करने की ख्वाहिश जाग उठी और मैंने उठकर कमरे का दरवाजा अंदर से बुलट कर लिया। मुसलसल 2 रातों की बेख्वाबी और भागदौड़ के बाद मैं गहरी नींद सोया हुआ था कि टेलीफोन की घंटी की मुसलसल आवाज ने मुझे बेदार होने पर मजबूर कर दिया। मैंने कुशलमंदाना अंदाज में हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। कराची से कॉल है सर। ऑपरेटर ने मशीनी अंदाज में वो फिक्रा अदा करके लाइन मिला दी। हेलो डैनी, मैं अव्वल खान बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से हैजान अवेज आवाज सुनाई दी। मैं सुन रहा हूँ। उसकी आवाज में कोई ऐसी बात थी कि मेरी नींद यकलख्त काफूर होगी। स्पेशल टास्क फोर्स के लार्जेस्टिक सिक्योरिटी सेल में खौफनाक धमाके के साथ आग लग गई है जो काबू से बाहर है। इस हादसे में भारी नुकसान होने के इम्कानात हैं। ये कहाँ की बात है और इस मामले से हमें क्या दिलचस्पी हो सकती है अव्वल खान ने? मैंने अपना सर झटक कर उसकी बात समझने की कोशिश करते हुए पूछा। जिस यूनिट में आग लगी वो स्पेशल टास्क फोर्स का यूनिट है। उसने एक एक लफ्ज पर जोर देकर कहा। और दूसरी बात यह है कि लॉजिस्टिक सिक्योरिटी सेल इस्लामाबाद में वाक़ है। जफर इसी सेल में तैनात है। मैंने अल्बर्टो के बारे में फ़ोन किया तो मुझे ये इत्तला दी गई जफर या अल्बर्टो को सुबह सवेरे दफ्तर में आते हुए देखा गया था, लेकिन आखिरी खबर यही है कि किसी ने उसे आग में घिरी हुई हमारे से बाहर निकलते हुए नहीं देखा। आग ने एक बड़े बारूदी जखीरे को भी अपनी लपेट में ले लिया। ओह, बेख्तियार मेरी मुठ्ठियां भींच गईं। मालूम होता है बदतरीन नाकामी ने अल्बर्टो का दिमाग उलट दिया और वो इंतकामी कार्रवाई पर होता है। मुझे शुबा है कि कहीं उसने खुदकुशी न कर ली हो। अव्वल खान की आवाज़ मुझे किसी कुएं की तह से आती हुई मालूम हुई। वो अपने साथ ही बहुत कुछ ले डूबा है। यह मेरी ज़ाती राय है जिसका इजहार मैं सिर्फ तुमसे कर रहा हूँ। अभी ये बात तुम्हारी ज़ात तक महदूद रहनी चाहिए। ये नामुमकिन है। मैंने आखिर तक उसे देखा है। वो जिंदगी के हर सांस के लिए लड़ने वाला आदमी है। वो ऐसा बुज़दिलाना कदम नहीं उठा सकता। वो आतिशज़नी का बंदोबस्त करके खामोशी के साथ वहां से निकल गया होगा। ये उसका कोई नया खेल मालूम होता है। इस आग ने फोर्स के हर बड़े को उलझा दिया है। मेरे ऊपर वाले कोई दूसरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। बंदरों वाली कहानी तो मैं छेड़ ही नहीं सका।
وہ اس قدر عجیب اور ناقابل یقین ہے کہ میں کسی کو بھی آسانی سے ہم خیال نہیں بنا سکتا۔ عملاً سب کچھ جوں کا توں رہ گیا ہے۔ دعا کرو کہ شام کو میری آمد سے پہلے اس آگ پر قابو پا لیا جائے، بس صورت دیگر میں اسلام آباد آ کر بھی کچھ نہیں کر سکوں گا۔ یہ بہت خوفناک صورتحال ہے اول خان، شاید اس کی سازش کا مقصد بھی یہی ہے کہ تمہاری پوری قیادت ہے آتش زدگی کے معاملے میں الجھ کر مفلوج ہو جائے اور اسے کہوٹا والے بندروں پر کام آگے بڑھانے کی مہلت مل جائے۔ اس نے وقت حاصل کرنے کی کوشش کی اور بظاہر کامیاب نظر آ رہا ہے۔ تم نے کچھ نہ کیا تو شاید تم پوری عمر اپنی اس کوتاہی کو معاف نہیں کر سکو گے۔ یہ بھی عین ممکن ہے۔ میری بات فوراً ہی اس کے ذہن میں آ گئی، لیکن میں حالات کے سامنے بے بس ہوں۔ تم بتاؤ کہ میں کیا کروں، کہاں جاؤں، کس سے بات کروں؟ فوج کے ذمہ داروں سے بات کرو، وہ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ کراچی کی حد تک میں ایریا کمانڈر سے ہر بات کر سکتا ہوں۔ اسلام آباد کے معاملات میری بساط سے باہر ہیں۔ اس نے میری بات کاٹ کر بیچارگی کے انداز میں کہا، تم خبر تو دے سکتے ہو، عمل کرنا یا نہ کرنا ان کے اختیار میں ہوگا۔ ہمیں اپنی حدود میں رہتے ہوئے بے حساب آزادیاں ہیں، لیکن حدود سے آگے کی پابندیاں بھی اس قدر کڑی اور روح فرسا ہے، میں ڈسپلن کی خلاف ورزی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تم اپنے طور پر کسی بھی اتھارٹی سے رابطہ کر کے خطرات کی نشاندہی کر سکتے ہو۔ اس کی آواز سے بے بسی مترشح تھی۔ میری بات پر یقین کرنے سے پہلے ہر افسر میری شناخت طلب کرے گا، اور تم اس معاملے میں میری مجبوریوں سے پوری طرح باخبر ہو۔ میرا نام ایک بار ریکارڈ پر آ گیا تو مجھے اپنے پچھلے گناہوں کا حساب دینے میں دانتوں پسینہ آ جائے گا۔ مجھے تمہاری آمد کا انتظار ہی کرنا پڑے گا۔ اتنی کم مدت میں کچھ بھی نہیں کر سکے گا۔ یہ نہ کہو، اول خان نے فوراً ہی کہا تھا۔ وہ اور کچھ کر سکے یا نہ کر سکے، اتنی مہلت مل جانے پر کہوٹا سے اپنے تربیت یافتہ بندر ضرور ہٹا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ سب مجھ پر چھوڑ دو، میں دیکھتا ہوں کہ اس بارے میں کیا کیا جا سکتا ہے۔ تم شام تک یہاں پہنچنے کی تیاری کرو۔ اس سے بات کرتے ہوئے میں نے اپنی رسٹ واچ پر نگاہ ڈالی تو وہ 11:15 بجا رہی تھی۔ میں اچھل کر بستر سے نیچے آ گیا۔ البرٹو کو اس وقت تک بھی بہت کافی مہلت مل چکی تھی اور اسے روکنے کے لیے کسی نہ کسی محاذ پر الجھانا ضروری ہو گیا تھا۔ میں نے فوری طور پر ویرا کو بھی جھنجھوڑ کر بیدار کیا اور وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ نیند تو پوری ہو لینے دیتے، اس نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ اس وقت کون سی آفت آئی تھی کہ تم نے مجھے ادھوری نیند سے اٹھا دیا؟ ہم بستر پر پڑے خواب خرگوش کے مزے لے رہے ہیں اور البرٹو کسی پاگل کتے کی طرح ہر طرف دانت مارتا پھر رہا ہے۔ اس نے اپنے دفتر کو بھی آگ لگا کے چولوں کی نظر کر دیا ہے۔ آگ لگا دی ہے؟ اس نے حیرت سے کہا۔ اتنا کچھ ہو جانے کے بعد بھی وہ ادھر جانے کا خطرہ مولے بیٹھا؟ میں اسے اس قدر بے جگر نہیں سمجھتی تھی۔ بے جگری سے زیادہ یہ اس کے تجربے اور اندازوں کا کمال ہے۔ اسے اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم دفتر میں اس کا داخلہ روکنے کے لیے فوری طور پر کچھ نہیں کر سکیں گے، اس لیے وہ بے خوفی کے ساتھ وہاں گھس گیا۔ اندر والے باہر والوں کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے میں بڑا کمال رکھتے ہیں۔ ویرا نے بستر پر بیٹھے بیٹھے ایک زہد چکن انگڑائی لی اور میں نے ناک بھون چڑھاتے ہوئے اپنا منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ ایسی حرکتیں نہ کیا کرو، چاہے تمہیں معلوم نہیں کہ دعوت گناہ دینا گناہ سے بھی بدتر کام ہوتا ہے، اور اس وقت تم اس کی مرتکب ہو رہی ہو۔ تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ مجھے یہ بات سنانے کے لیے بیدار کیا؟ وہ آتش زنی کی بہت بڑی واردات ہے۔ ایس ٹی ایف کے سارے اعلیٰ دماغ اس میں الجھ کر رہ گئے۔ ایسا نہ ہو کہ البرٹو اس سے تعطل سے فائدہ اٹھا کر اپنے جاسوس بندروں کو کہوٹا سے نکال لے جانے میں کامیاب ہو جائے۔ ایسا ہو گیا تو وہ اگلی بار ان ہی تجربے کار بندروں کو تباہی کے ساز و سامان سے لیس کر کے ان مضافات میں بھیجے گا اور کوئی ان پر ہاتھ نہیں ڈال سکے گا۔ یہ تو صرف مسئلہ ہوا۔ وہ پلکیں جھپکاتے ہوئے بولے، تمہارے ذہن میں اس کا کوئی حل ہے؟ تم باقاعدہ سفری دستاویزات پر پاکستان آئی ہوئی ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنی اسی شناخت کے حوالے سے انٹیلیجنس بیورو کے ڈائریکٹر کو فون پر ان خطرناک بندروں کے بارے میں مطلع کرو تاکہ وہ لوگ فوری طور پر البرٹو کی کسی سازش کا انسداد کر سکیں۔ اتنا سا کام تو تم بھی کر سکتے تھے۔ کیا تمہیں آئی بی کے ڈائریکٹر کا فون نمبر تلاش کرنے میں کوئی دشواری ہے؟ اس نے مجھے گھورتے ہوئے ترشی سے پوچھا۔ میرے ساتھ شناخت کا مسئلہ ہے، پھر تم ایک غیر ملکی خاتون ہو۔ میرا خیال ہے کہ تمہاری بات دھیان سے سنی جائے گی۔ مقامی آدمی کی طرف سے کسی بین الاقوامی سازش کے انکشاف کو ہر شخص بے اعتباری سے سنے گا۔ وہ مسکرانے لگی۔ غیر ملکی یا امریکن؟ سنا ہے کہ تمہارے ملک میں بارشیں زیادہ ہونے یا سرے سے نہ ہونے تک کی ذمہ داری امریکہ پر ڈالنے کا فیشن چلا ہوا ہے، اور میرا پاسپورٹ امریکن ہے۔ جو جی چاہے سمجھ لو، اپنی معلومات کا ذریعہ تم اپنی چند دوستوں کو قرار دے سکتی ہو۔ وہ بحث کیے بغیر اس کام پر رضامند ہو گئی اور میں ڈائریکٹری سے نمبر تلاش کرنے میں مصروف ہو گیا۔ اول تو ویرا کی انگریزی بہت نستعلیق اور شگفتہ تھی، پھر اس کا مترنم نسوانی لب و لہجہ اس کی گفتگو میں 4 چاند لگا دیتا تھا۔ اس کے اولین فکرے پر ہی اس طاقت اور وفاقی محکمے کے ڈائریکٹر کے پی اے نے کال اپنے افسر سے ملا تھی۔ میری توقع کے عین مطابق ویرا اسے مروب کرنے میں کامیاب رہی تھی۔ ویرا نہایت باوقار انداز میں اپنا تعارف کرواتے ہوئے اصل بات شروع کرتی۔ میں امریکن ہوں اور مجھے مقامی معاملات سے کوئی سروکار نہیں ہے، لیکن مجھے اپنے غیر ملکی دوست کے ذریعے ایک خطرناک سازش کا سراغ ملا ہے۔ مجھے خوف ہے کہ میری کہی ہوئی باتوں کو شاید معتبر نہ سمجھا جائے۔ وہ چند ثانیوں تک دوسری طرف سے کی جانے والی یقین دہانیاں سنتی رہی، پھر بولی، میں اس عزت افزائی کے لیے ممنون ہوں۔ دراصل میرا ملک اصولی طور پر پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے خلاف ہے، لیکن میں ذاتی طور پر اس مخالفت کو متعصبانہ اور جہالت انگیز سمجھتی ہوں۔ ہر شعبے میں علمی اور عملی ترقی حاصل کرنا ہر آزاد ملک کا بنیادی حق ہے، اور اس حق کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز سازش کا درجہ رکھتی ہے۔
میرے دوست نے مجھے بتایا کہ تمہارے ملک میں کچھ غیر ملکی مفاد پرست ہاتھ پیر پھیلا رہے ہیں. ان کی نگاہیں کاہوٹا نامی کسی آبادی پر ہیں جس کے قرب و جوار میں کچھ ایٹمی تنصیبات پائی جاتی ہیں. ان تنصیبات کے بارے میں خفیہ معلومات حاصل کرنے کے لیے ان لوگوں نے حساس ترین کیمروں کے ساتھ 3 تربیت یافتہ بندر اس علاقے میں چھوڑے ہوئے ہیں. آج صبح سے اگلے 3 دنوں کے درمیان ان بندروں کو اس علاقے سے نکالے جانے کی کوشش کی جائے گی. میرا خیال ہے کہ ایسا ہوا تو یہ سب تمہارے ملک کا بہت بڑا نقصان ہوگا. اس نے ایک بار پھر خاموشی اختیار کر لی. اس بار وقفہ قدر طویل تھا. پھر بات آگے بڑھاتے ہوئے بولے, میرا کام صرف اطلاع دینا تھا تاکہ میرے ضمیر پر کوئی بوجھ نہ رہے. کارروائی کا فیصلہ کرنا تم لوگوں کا حق ہے. ویسے میری ناقص رائے میں اولین قدم یہ ہونا چاہیے کہ کاہوٹا میں آزادانہ گھومنے والے 3 بندروں کا سراغ لگایا جائے. اگر وہاں بندر واقعی موجود ہیں تو انہیں فوری طور پر پکڑ لینا چاہیے. سازشیوں کی ان تک رسائی سے پہلے ان کا پکڑا جانا ضروری ہے. میٹل ڈیٹیکٹر, ایکس رے یا پھر پیٹ کی سرجری کے ذریعے ان کے جسموں میں چھپے ہوئے کیمروں کا سراغ لگانا زیادہ مشکل نہیں ہونا چاہیے. میں اپنا موجودہ پتہ بتانے سے معذور ہوں. اگلے وقفے کے بعد ویرا نے خوش قلقی کے ساتھ کہا, ہر جگہ کے سرکاری بکھیڑے کم و بیش یکساں ہوتے ہیں. میں ان میں الجھ کر اپنا یہ سیاسی دورہ برباد نہیں کرنا چاہتی. کوئی ناگزیر ضرورت ہو تو میرے سفارت خانے کے ذریعے مجھ سے نیو یارک میں رابطہ کیا جا سکتا ہے. سرکاری خرچ پر دوبارہ پاکستان آ کر مجھے دلی مسرت ہوگی. ویلکم اینڈ بائے کے اختتامی فکرے کے ساتھ ویرا نے فون بند کر دیا تو میں نے فرتے ممنونیت سے اسے بے اختیار اپنی باہوں میں سمیٹ لیا. دوسرے معاملات میں ذہین و فتین ہونے کے باوجود ویرا ایسے لطیف جذبات کے معاملے میں بہت کوری تھی. اس نے میری ہم انگوشی کو تجدید محبت کا اظہار سمجھتے ہوئے جوابی گرم جوشی کا مظاہرہ کیا اور کمرے کی فضا چٹا چٹ کی کئی پے در پے آوازوں سے گونجی. تم نے کمال کر دیا. میں نے پگھلنے سے پہلے اس سے الگ ہوتے ہوئے کہا. اس قدر مدلل اور غیر جانب ترانہ انداز میں اسے متاثر کرنا تمہارے ہی بس کی بات تھی. یہ کام میں 10 کوششوں میں بھی نہیں کر سکتا تھا. پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی امریکی مخالفت اور اپنے بے لاگ رائے کا اظہار کر کے تم نے اپنی کہانی کو اس قدر جاندار بنا لیا تھا کہ تمہاری کال سے فارغ ہوتے ہی ڈائریکٹر کے دفتر میں بھونچال آ جائے گا. ہم امریکیوں میں ایک خوبی یہی ہے کہ دوسروں کو پسند ہوں یا نہ ہوں ہم اپنی آزادانہ رائے کا اظہار کرنے سے نہیں چکتے. میں تو تمہاری قوم میں بھیڑ چال کا رجحان دیکھ کر حیران رہ گئی ہوں. اچھے پڑھے لکھے لوگوں کی بھی اپنی کوئی رائے نہیں ہوتی. جدھر اکثریت کا رخ ہوتا ہے اسی طرف چل پڑتے ہیں. جبکہ امریکہ میں فرد واحد بھی پلے کارڈ لے کر ایوان صدر کے سامنے حکومت کے خلاف مظاہرہ کرتا ہے تو پریس اس کا پورا احترام کرتی ہے اور حکومت بھی اس کا نوٹس لینے پر مجبور ہوتی ہے. تمہارے یہاں کوئی سر پھرا ایسا کر گزرے تو سب سے پہلے اخبارات میں اسی کا مذاق اڑانا شروع کر دیا جاتا ہے. یہ کہتی ہوئی وہ دوبارہ غسل خانے کی طرف چل دی اور میں چاروں ہاتھ پیر پھیلا کر بستر پر دراز ہو گیا. میرا اطمینان زیادہ دیر تک برقرار نہیں رہ سکا. فون کی گھنٹی بجی تو مجھے پہلا خیال یہ آیا کہ شاید روم سروس سے انچارج مجھے ناشتے کی فراہمی سے معذوری سے باخبر کرنا چاہ رہا تھا. لیکن پتہ چلا کہ وہ کراچی کی کال تھی. اس مرتبہ بھی اول خان لائن پر تھا اور مجھے سیکیورٹی سیل کے جلتے ہوئے ملبے سے ظفر یا البرٹو کی مسخ شدہ لاش برآمد ہونے کی اطلاع دے رہا تھا. اول خان کراچی میں بیٹھا ہوا تھا اور وہاں سے ہی وہی خبریں دینے کی استطاعت رکھتا تھا جو اسے اپنے ذرائع سے موصول ہوتی تھی. اس لیے میں نے ایس ٹی ایف کے سیکیورٹی سیل کی آتش زنی میں البرٹو کی موت کے بارے میں کوئی بحث نہیں کی اور اول خان نے وہ خبر سنانے کے بعد شام کو اپنی آمد کا یقینی وعدہ کرتے ہوئے فون کا سلسلہ منقطع کر دیا. میں نے نئی سگریٹ سلگائی اور دوبارہ بستر پر دراز ہو کر اپنے خیالات میں ڈوب گیا. البرٹو تخریب کاری اور دہشت گردی کے میدان میں کوئی نو آموز نہیں تھا. جو یہ میں مان لیتا کہ وہ اپنے دفتر کو آگ لگاتے ہوئے خود بھی جہنمی شعلوں کی زد میں آ کر اتفاقاً جل مرا ہوگا. وہ اس قدر گھاگ و تجربے کار تھا کہ بڑی سے بڑی کارروائی کرتے ہوئے بھی اپنے تحفظ کے مسئلے کو ایک لمحے کے لیے بھی نظر انداز نہیں کر سکتا تھا. اس کے جل مرنے کی خبریں کسی بھی طرح میرے حلق سے نہیں اتر رہی تھی. لیکن مجھے اس معاملے پر زیادہ دیر تک دماغ سوزی کرنے کا موقع نہیں مل سکا. ویرا نے شاید غسل خانے میں نہاتے ہوئے فون کی گھنٹی کی آواز سن لی تھی, اس لیے وہ اپنا غسل مختصر کر کے اپنے بدن پر باتھ روب پہن کر باہر نکل آئی تھی. کون تھا, کس کا فون تھا؟ اس نے اپنی کمر کے گرد باتھ روب کی بیلٹ کستے ہوئے متجسسانہ لہجے میں سوال کیا. میری نگاہیں اس پر جم کر رہ گئی. کیا گور رہے ہو؟ میں نے تم سے کیا پوچھا تھا؟ کس کا فون آیا تھا؟ فون پر لعنت بھیجو, میں نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا, اور شریفانہ لباس پہنو. اس میں کیا خرابی ہے؟ اس نے ایک قدم بڑھاتے ہوئے شوقی سے کہا. مہذب بیویاں بھی غسل خانے سے ایسے بےہودہ لباس میں برآمد نہیں ہوتی. باتھ روب پہننے کے لیے نہیں, بدن کو خوش کرنے کے لیے ہوتا ہے. اس نے قطع کلامی کرتے ہوئے کہا. مجھے یہ دیکھ کر خوشگوار حیرت ہونی چاہیے کہ درمیانے درجے کے اس ہوٹل میں مسافروں کو تولیوں کے ساتھ باتھ روب بھی فراہم کی جاتے ہیں. یہ سہولت تو یورپ کے 5 اسٹار ہوٹلوں میں بھی نہیں ملتی. مجھے تو غسل کا لطف آ گیا. تمہاری کوپڑی میں بخارات جمع ہو رہے ہیں تو تم اپنی آنکھیں بند کر لو. میں بدن خوش کرنے کے بعد ہی کپڑے بدلوں گی. ہوٹل سے نکلنے کے بعد ہم خیابان کشمیر پر آنے کے بجائے اب پارا کے بازار کے عقبی حصے کی طرف چل دیے. اس سمر میں کوئی شبہ نہیں کہ جدید ترین اور بہترین ساز و سامان کی بیشتر قابل ذکر دکانیں مین روڈ پر ہی واقع ہیں. لیکن میں البرٹو کی طرف سے شدید ذہنی انتشار میں مبتلا ہو چکا تھا. اس نے ہمارے ہاتھوں مار کھانے کے فوراً بعد ہی جو جوابی کام کیے تھے ان کی روشنی میں یہ امکان بھی بعید از قیاس نہیں تھا کہ وہ ہماری تلاش میں شہر کی خاک چھانتا پھر رہا.
उसने अपने जल मरने का ड्रामा खेलकर अपनी बेजिगरी का सबूत फराहम कर दिया था। अगर वो हम दोनों को ढूंढ कर ठिकाने लगाने में कामयाब हो जाता तो शायद दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान में अल्बर्टो जैसे खतरनाक बैनुल-अक़वामी मुजरिम का वजूद साबित नहीं कर सकती थी। इस खतरे की वजह से मैंने मेन रोड का रुख करने से गुरेज किया था और इसी बला की अकवी दुकानें और अंदरूनी मार्केटों से ही अपनी फौरी जरूरियात पूरी करने का फैसला किया। अव्वल खान की आमद तक हमारे पास वक्त ही वक्त था, इसलिए हम बेफिक्री के साथ दुकानों का तवाफ करते रहे, लेकिन वीरा के मतलब का कोई अच्छा लिबास नजर नहीं आ सका। हमने वहीं से टैक्सी पकड़ी और चंद मिनट की मुसाफत तय करके जनाब सुपर मार्केट पहुंच गए। इस बाजार में मकामी मलबूसात के साथ ही गैर मुल्कियों की जरूरियात का साजो सामान भी भरा हुआ था। पहली दुकान से वीरा ने अपनी शॉपिंग मुकम्मल कर ली। 4 बजे के करीब मुझे भूख लगने का एहसास हुआ। मेरे इस्तफसार पर वीरा ने भी खाने की ख्वाहिश का इजहार किया और हम एक रेस्टोरेंट में जा घुसे। हम रेस्टोरेंट में एक मेज के गिर्द कुर्सियां संभाल ही रहे थे कि अचानक वीरा के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया। वो अपनी कुर्सी को भूलकर एक जानब घूरे जा रही थी, जैसे उसे वहां कोई गैर मुतवक्का और हैरतनाक चीज नजर आ गई। मैंने उसकी निगाहों के ताक़ुब में उस समत में नजर दौड़ाई तो मैं भी चौंके बगैर नहीं रह सका। वहां एक मेज के गिर्द एक जोड़ा बैठा हुआ था। उनमें से मर्द का चेहरा मेरे लिए अजनबी नहीं था। उसे इस बुरी तरह घूरने की जरूरत नहीं। मैंने वीरा को कोहनी मारते हुए आइसकी के साथ कहा, उसे नजरअंदाज करके खामोशी से अपनी कुर्सी पर बैठ जाओ। वो यूं चौंकी जैसे मैंने उसे गहरी नींद से बेदार कर दिया। फिर किफत हमें हंसी के साथ बोली, मैं समझ रही थी कि मेरा वहम है, लेकिन गनीमत है कि तुमने भी उसे पहचान लिया। ना पहचानने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तुम्हारी याददाश्त काबिल रश्क है। अल्बर्टो के उन साथियों में से एक था जिन्होंने इस्लामाबाद के मुजाफाती वीराने में हम दोनों को जाल फेंक कर पकड़ने की कोशिश की थी। इस मुकाबले में हमें अल्बर्टो के साथियों की सही तादाद का अंदाजा नहीं हो सका था, क्योंकि वो लोग अंधेरे में छुपे हुए थे। लेकिन इसी रेस्टोरेंट की मेज पर बैठा हुआ शख्स 100% वही था जो अपनी राइफल समेत रोशनी में हमारे सामने आ कूदा था। उन दोनों की मेज पर चाय के लवाज़िम की मौजूदगी से अंदाजा हो रहा था कि वो दोनों काफी देर से वहां बैठे हुए थे। वो लड़की खासी खूबरू थी और हंस हंस कर बेतकल्फाना अंदाज में अपने साथी से बातें कर रही थी। वो किसी नदीदे मर्द की तरह पूरे इनेभाग से उस लड़की को देखे जा रहा था। हमारी मेज उसके बगली रुख पर थी, इसलिए वो शायद हमारी मौजूदगी का इदराक नहीं कर सका था, वरना हमारी तरह उसे भी अपने रद्दमल पर काबू पाना दुश्वार साबित हो सकता था।